माला माल होना चाहते हैं, रिस्क की बंदिश को ख़त्म करना चाहते हैं, रिस्क में ऐसे फरावानी चाहते हैं कि आप वो तिरान रह जाएंगे इंशाल्लाह। आपने हज़रत अली का ये बताया हुआ अमल कर लेना है। वजीफ़ा कैसे करना है, क्या क्या सीक्वेंस है, आपके साथ आगे मैं शेयर करने वाली हूँ, तो आपने इस वीडियो को फुल वॉच करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, बहुत ज़्यादा खुश होंगे और अल्लाह सुब्हानहू व तआला की रहमतें और बरकतें समेट रहे होंगे। सबसे पहले आज मुजर्रब अमल वजीफ़ा बताने से पहले मैं कहती हूँ आप सबको मेरी तरफ से जुमा मुबारक। जितने भी मेरे बहन भाई बहुत ज़्यादा अच्छे कमेंट्स करते हैं और आपको मेरी बातें, मेरे वज़ाइफ अच्छे लगते हैं एंड फिर आप कमेंट्स में जवाब भी देते हैं, समटाइम्स मेरे सलाम का और फिर आमीन भी बोलते हैं जो भी मैं दुआ करती हूँ। तो अल्लाह पाक आपके हक़ में ये दुआ जल्द से जल्द कबूल फ़रमाए, आपकी तमाम परेशानियों को अल्लाह पाक हल फ़रमाए, मेरी दिल से दुआ है, ठीक है। तो इस जुमे के दिन मैं आपको बताती हूँ कि आपने ये अमल करना है। उसके साथ साथ जुमे के दिन कुछ और चीज़ें भी ऐड कर लें, जैसे इस्तिग़फ़ार, दुरूद शरीफ और नमाज़ों की पाबंदी करना, ठीक है। सारी नमाज़ें पढ़ना, कोई नमाज भी मिस ना करना और अगर हो भी जाए तो उसको क़ज़ा पढ़ लेना, ठीक है। नमाज ना छोड़ना बस। और हर फ्राइडे क्या डेली मामूल होना चाहिए। फ्राइडे के कुछ बेसिक्स होते हैं कि जो आपने कर लेने हैं, ठीक है। तो ये लाज़मी शामिल करें अपनी ज़िंदगी में। साथ में आज आपके लिए लेकर के आई हूँ एक ऐसा वजीफ़ा जो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का बताया हुआ वजीफ़ा, ठीक है। किस तरह से एक इंसान पर इतना ज़्यादा कर्ज़ था और उसके पास पैसे नहीं थे और रिस्क की इतनी ज़्यादा कमी थी, उसने ऐसी कौन सी दुआ पढ़ी कि जिसे पढ़ते ही जो है कुछ दिनों में उसका काम बनना शुरू हो गया, ठीक है। और हमारे इन प्यारों की बातें कभी भी झूठी नहीं हो सकती, नऊज़ुबिल्लाह। और जो हमें कुरान में बताया जाता है वो इतनी खूबसूरत आयात हमारे लिए अल्लाह पाक ने उतारी, उन्हीं में ही हमारे तमाम मसलों का हल है। और मुझे उस दिन एक कमेंट आया कि कुरान पाक हिदायत के लिए ना कि वजीफ़ों के लिए। तो अल्लाह के खौफ से डरें। अगर आपको मेरी वीडियो नहीं अच्छी लगती तो आप उसको मत देखें, लेकिन वज़ाइफ वर्क करते हैं उन लोगों के लिए जो कामिल यकीन करते हैं, और जो लोग ऐसी बातें करते हैं वो दूसरों का भी ईमान ख़राब करते हैं, ठीक है ना। आपने अपना ईमान बिल्कुल ख़राब नहीं करना ऐसी बातें सोचकर। आपको मेरी वीडियो अच्छी नहीं लगती, आप इस पर ना क्लिक करो और इसको मत देखो। सिंपल एक है, अपने लिए भी गुनाह का ना बनाओ, अल्लाह को कोई भी बात नापसंद आ सकती है, ठीक है। और इसके अलावा जो लोग इतना प्यार देते हैं, इतने अच्छे-अच्छे कमेंट्स करते हैं, मुझे बहुत अच्छा लगता है। आप लोग इतनी सारी मेरी वीडियो देखते हो और जब दुआ मैं करती हूँ तो उस पे आमीन सुम्मा आमीन कहते हो। ज़ाहिर है देखते हो तो कहते हो, मुझे बहुत खुशी होती है इंटरनली, ठीक है। और बहुत अल्लाह पाक आसानियाँ पैदा फ़रमाए आपके लिए। और अगर आपको लगता है कि मैं यहाँ से कुछ कमा रही हूँ, तो यकीन करें मेरा मकसद ये है कि मैं आपके साथ अच्छी चीज़ें वज़ाइफ शेयर करूँ। मेरे पास नॉलेज था, मैंने कहा मैं आपके साथ भी शेयर करूँ, किसी का भी भला हो जाए। और अगर ऐसा है भी तो अल्लाह पाक ने किसी सूरत के सदक़े, हो सकता है मैं कुछ पढ़ रही हूँ, कोई वजीफ़ा कर रही हूँ, तो अल्लाह पाक ने मेरा सोर्स ऑफ इनकम इसको बना दिया हो। ना कि ये है कि आप वजीफ़े अगर मैं बता रही हूँ तो मैं इस नीयत से बता रही हूँ, या ये चीज़ नहीं होती। अल्लाह पाक पर यकीन रखें, अल्लाह पाक आपके लिए भी कोई सोर्स ऑफ इनकम निकाल देगा। दूसरों को देख के हसद मत किया करें, ठीक है। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो देखें, नहीं देखनी तो आप ना देखें ना, आपको लग रहा है कि ये चीज़ नहीं सही, तो यहाँ आके सिंपल डिलीट होता है कमेंट, को कुछ और नहीं होता। और अल्लाह से डरे, ठीक है। अल्लाह का कलाम है ये, और जो लोग यकीन से अल्लाह सुब्हानहू व तआला का कलाम पढ़ते हैं उनकी ज़िंदगी बदलती। मेरा अपना एक्सपीरियंस है कि मैंने क्या-क्या अपनी ज़िंदगी में ऐड किया है और मैंने बहुत ज़्यादा चेंजेस देखी हैं अपनी लाइफ में, ठीक है। तो वजीफ़े की तरफ चलते हैं। उससे पहले आज जुमा है तो मैं चाहती हूँ कि मेरे साथ आप लोग दुरूद शरीफ पढ़ लें एक दफ़ा, इससे सवाब होगा मुझे भी और आपको भी। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। कुछ लोगों को लगता है कि ना ये जो थंबनेल पर एक अमाउंट लिख दी जाती है या करोड़ लिख दिए जाते हैं, मैं कहती हूँ अल्लाह के लिए तो वो कुछ है ही नहीं। आप यकीन से मांग कर तो देखो अपने अल्लाह से। आपको ये मजाक लगता है, आपको ये मजाक बात लगती है। यकीन इतना स्ट्रांग होना चाहिए। हो सकता है पता नहीं कहाँ से अल्लाह वसीला आपके लिए बना दे, किसी इंसान को ऐसा फरिश्ता बना दे कि गैबी मदद अल्लाह की है। गैबी मदद वही होती है ना जो सिर्फ आ ही अल्लाह की तरफ से सकती है। आपकी कोई पेमेंट फंसी हो, कोई, तो बस एक सिंपल सी बात है, वीडियो को नहीं देखना चाहते मत देखें, लेकिन इस तरह आके दूसरों का ईमान ख़राब मत करें, ठीक है। और बाकी बहुत से लोग हैं जो बहुत अच्छे कमेंट्स करते हैं। सबसे पहले हम दुआ कर लेते हैं जुमे के दिन के सदके। मेरी दिल से दुआएं, मेरे जितने भी परेशान बहन भाई हैं अपने मसलों का जिक्र मेरे से कमेंट सेक्शन में करते हैं।
اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں آپ کو یہاں پہ کمنٹس میں آپ جو بھی مجھ سے پوچھیں گے وظیفہ میں آپ کو نہیں بتا سکوں گی، ٹھیک ہے، آپ انسٹا پہ آئے اور میں لنک شیئر کر دوں گی دوبارہ، آپ وہاں مجھ سے وظیفہ پوچھ سکتے ہیں اور میں آپ کو شیئر کر دوں گی وظیفہ، ٹھیک ہے۔ اور اس کے علاوہ میں کہتی ہوں اس چیز کو لے کر کے دنوں میں کام ہوگا، اور جمعے کے دن کے صدقے میری دل سے دعا ہے، میرے جتنے بھی پریشان بہن بھائی یہاں کے کمنٹ کیا جنہوں نے کل کی ویڈیو میں بھی اور بہت سی ویڈیوز پہ، آپ کی تمام جائز حاجات پوری ہوں اور نیک خواہشات اللہ پاک پوری فرمائے، جتنے بھی مسائل ہیں ان کا حل فرمائے میرا اللہ، میرا پروردگار، اور وہاں سے آپ کو نوازے، آپ کو گمان نہ ہو، جتنی بھی پریشانیاں چل رہی زندگی میں ساری دور ہو جائے، رزق کی تنگیاں چل رہی ہیں رزق کی تنگی ختم ہو جائے، جتنے بھی میرے پریشان بہن بھائی ہیں مجھے یہاں پہ جنہوں نے بھی میسج کیا ہے، ٹھیک ہے، یہاں پر مجھے یاد رہنا مشکل ہو جاتا ہے، نیمز مشکل ہو جاتے ہیں، نیکسٹ ویڈیو میں اب جو بھی میں کمنٹس آج کے دن میں دیکھوں گی میں وہ الگ سے لکھوں گی، اور پھر میں آپ کے نیمز کے ساتھ اس دعا کو پڑھوں گی، اور پھر میں آپ کی حاجات کو پڑھوں گی، اور پھر میں آپ کے لیے دعا اسپیشل کروں گی نیکسٹ ویڈیو میں۔ تو آپ نے اس ویڈیو کے نیچے جو بھی کمنٹس ہوں گے نا تو میں اس کی اسپیشل آپ کا نیم لے کر کے دعا کروں گی انشاءاللہ۔ اس سے پچھلی ویڈیوز پہ جتنے بھی میرے کمنٹس آئے ہیں دعا کو لے کر کے، میری دل سے دعا ہے آپ کے تمام مسائل اللہ پاک حل فرمائے، میری لاج رکھیں، اور آپ یہ وظیفہ کرو یا میرا دیکھا ہوا کوئی بھی وظیفہ کرو تو اللہ پاک میری لاج رکھتے اس پر کن فرمائیں گے انشاءاللہ، بس یقین پختہ ہونا چاہیے۔ اب چلتے ہیں اس وظیفے کی طرف، کون سی ایسی دعا ہے، کون سا ایسا وظیفہ ہے جو حضرت علی کا بتایا ہوا ہے۔ ایک دفعہ ایک سائل حضرت علی کے پاس گئے اور انہوں نے بولا کہ میرے بہت زیادہ قرض ہے، رزق کی بہت زیادہ تنگی چل رہی، مجھے کوئی ایسا حل بتائیں میں کیا کروں۔ دعا آپ کے ساتھ یہاں پر شیئر کر رہی ہوں میں، یہ اسکرین شاٹ آ رہا ہے، یہ آپ نے دعا صبح شام پڑھنی ہے، اور یہ دعا اسی سائل کو بتائی گئی۔ پھر کچھ دن بعد پھر اس سائل نے حضرت علی سے ان کی ملاقات ہوئی تو انہوں نے پوچھا تو انہوں نے بتایا کہ کس طرح سے اس دعا نے ان کے حالات بدل دیے۔ تو یہ دعا اتنی زیادہ پاورفل ہے، صبح شام چلتے پھرتے یا جب بھی نماز پڑھے نا تو اس دعا کو اپنی زندگی میں شامل کر لیں۔ دنوں میں آپ دیکھیں گے رزق کی بندش ختم ہو جائے گی، رزق میں وہاں سے فراوانی آئے گی، آپ کو تیران رہ جائیں گے، اللہ پاک کی غیبی مدد آئے گی، کروڑوں سے بھی زیادہ پیسے ملیں گے۔ یہ اللہ کی ذات سے آپ مانگ رہے ہو، یقین سے مانگو تو کیسے تمہارا کام نہیں ہوگا، ساری گیم ہی یقین کی ہے، ٹھیک ہے، اور اللہ پر اتنا مضبوط توکل رکھو، استغفار زیادہ سے زیادہ کرو، درود شریف پڑھتے رہو جمعے کے دن کے صدقے، اللہ پاک ہم سب کی نیک حاجات کو پورا فرمائیں گے اور نیک مرادوں کو پورا فرمائیں گے انشاءاللہ۔ کانٹیکٹ کرنا ہے تو انسٹا کا لنک جو ہے میں نے ڈسکرپشن میں ڈال دیا ہے، تو وہاں پرسنلی جو کوئی بھی وظیفہ جو آپ ایسے نہیں پوچھ سکتے، بہت سی میری بہنیں ہیں کچھ پوچھنا چاہتی ہیں تو آپ وہاں پر پوچھ سکتی ہیں، ٹھیک ہے، آپ مجھے میسج پہ آپ نے اپنا وظیفہ مسئلہ بتا دینا تو پھر میں آپ کو اس کا بتا دوں گی، اور انشاءاللہ دنوں میں آپ کا کام ہوگا، اللہ پاک ضرور میری لاج رکھیں گے۔ اور آپ نے جو ہے اس ویڈیو کو لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے، صدقہ جاریہ سمجھ کر، تھوڑی سی بھی ویڈیو اچھی لگی ہے نا تو جو میرے چینل پر بھی اس وقت نئے ہیں کچھ دیکھ رہے ہیں تو آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے جانا ہے، ٹھیک ہے، مجھے بہت اچھا لگتا ہے جب میں آپ سے بیچ میں باتیں بھی کرتی ہوں اور وظائف بھی بتاتی ہوں، بہت سے لوگ پسند بھی کرتے ہیں میری اسپیچ اور میرے وظائف، تو بہت شکریہ آپ لوگوں کے لیے، اور جو باتیں میں نے کی ہیں اس پر عمل کرتے ہوئے آپ نے یہ وظیفہ کر لینا ہے، دنوں میں آپ دیکھیں گے آپ کی مقدر چمک اٹھے گا، ٹھیک ہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے جی، اللہ حافظ۔